यूट्यूब की इन वीडियोस या दिगर सोशल मीडिया प्लेटफार्म के ज़रिए आप हजरात को तो ये ख़बर मिल ही चुकी होगी कि हमारे दौर का मिर्ज़ा, जिसे मिर्ज़ा मंगोल, छोटा मिर्ज़ा कादियानी इस जैसे कई नाम दिए जाते हैं, वही इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली आखिरकार गिरफ़्तार किया जा चुका है। जिसकी वजह क्या है, क्या नहीं है और कौन सी ख़बर में कहाँ तक सच्चाई है, इन बातों की तस्दीक आप हजरात ख़ुद भी कर चुके होंगे या अब यूट्यूब पर या सोशल मीडिया के दिगर प्लेटफॉर्म पर कर सकते हैं। मुझे इन तफसीलात में जाने की ज़रूरत नहीं है। मैं तो बस इतना बताना चाहता हूँ कि मिर्ज़ा मोहम्मद अली की गिरफ़्तारी उसके गुज़िश्ता बयानात के पेश नज़र बेहद ज़रूरी थी, ताकि बेलगामी का मुज़ाहरा करते हुए जो उसने बुज़ुर्गान दीन, औलियाए कामिलीन बल्कि अंबिया व मुरसलीन की शान में जो ज़बान दराज़ियाँ करता आ रहा था, इस पर लगाम की ज़रूरत, जिसके लिए कम अज़ कम इसकी गिरफ़्तारी की शिद्दत से ज़रूरत महसूस की जा रही थी, जो आखिरकार अमल में आ गई। आज की इस वीडियो में इसी के ताल्लुक़ से कुछ बातें आप हज़रात के सामने पेश करने वाला हूँ। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सामाईन व नाज़रीन, इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली ये दौरे हाजिर का एक फ़ितने अज़ीम बनकर रफ्ता रफ्ता अपने पैर पसारता चला जा रहा है। और ये फ़ितना ऐसा फ़ितना है कि जो महबूबान खुदा असलाफ़ व अकाबिर के साथ साथ हम असर सुन्नियों के ख़िलाफ़ बकवासात तो करता ही रहता है, मगर न तो देवबंदियों को इसने बख्शा है और न ही गैर मुक़ल्लिदीन को। इन सब के ख़िलाफ़ कुछ न कुछ शोशा ये आए दिन छोड़ता ही रहता है, जिसके नतीजे में आपने देखा होगा कि मिर्ज़ा का ताक़ुब हमारे उलमाए अहले सुन्नत व जमात तो करते ही हैं, देवबंदी वहाबी और गैर मुक़ल्लिद वहाबी लोग भी इनका रद्द करते रहते हैं। और इस तरह हर तरफ से इस मिर्ज़ा जहलुमी की तरदीद ज़बरदस्त तरीक़े से होती रहती है, मगर इस बंदे पर बेगैरती की ऐसी चादर पड़ी है कि लाख ज़लील व रुसवा होता रहा, मगर अपने मिशन से ये टस से मस न हुआ। इसके ख़िलाफ़ वीडियोज़ बनाई जाती रही, किताबें भी लिखी गईं, हत्ता कि हमारी ये किताब पाक से शाये भी हो चुकी है और अनकरीब हिंद से भी शाये होगी। पाक वाले सामाईन इस पर लिखे मकतबा से या नाशिर से ये किताब हासिल कर सकते हैं और इसका मुताला कर सकते हैं, जिसमें ज़बरदस्त तरीक़े से दलाइल के साथ मिर्ज़ा मोहम्मद अली का रद्द किया गया है, वो भी उसके अपने अक़वाल की रोशनी में, उसके अपने बनाए उसूल की रोशनी में। इस किताब की PDF फ़ाइल फ़िलहाल दस्तयाब नहीं हो सकती है, वरना आप हज़रात तक ज़रूर पहुँचाई जाती। अलमुख्तसर ये कि इंजीनियर मिर्ज़ा मोहम्मद अली हर तरफ से और हर तरीक़े से ज़लील व रुसवा होता रहा, मगर मजाल है कि बंदे के माथे पर शिकन आए। मिर्ज़ा तो बेहया बाश व हरचे खाई कुन की ज़िंदा मिसाल बनकर ज़लील होता रहा और अपना गंद फैलाता रहा, लेकिन जब पाप का घड़ा भर गया तो फिर आखिरकार गिरफ़्तार कर ही लिया गया। हालांकि ऐसे लोगों की रसाई काफ़ी ऊपर तक होती है, मुमकिन है कि जल्द ही रिहाई या ज़मानत की भी खबर मौसूल हो जाए। जो भी हो, मिर्ज़ा की गिरफ़्तारी से यकीनन इस फ़ितने का ताक़ुब करने वाले और इस फ़ितने के ख़तरे को महसूस करने वाले लोग सुकून का एहसास कर रहे होंगे। सामाईन व नाज़रीन, जो लोग मिर्ज़ा जहलमी से वाकिफ़ हैं, इनके बयानात वग़ैरह या शॉर्ट क्लिप देखते रहते हैं या इत्तेफ़ाक़न उनके सामने आ जाते हैं, उनमें से अक्सर लोगों को मालूम होगा कि मिर्ज़ा की आदत ये है कि ये पहले ज़बान दराज़ी करता है बुज़ुर्गों की शान में, और जब कोई उस पर गिरफ़्त करते हुए पूछता है, उसके अपने कौल के मुतालिक, उसके अपने कहे हुए जुमले के मुतालिक जब पूछता है तो साफ़ उससे इनकार कर जाता है, जिसकी यहाँ पर सिर्फ़ 2 मिसाल मैं आपके सामने पेश करता हूँ। मगर सामाईन, उन हवालों से पहले मिर्ज़ा मंगोल अपने बारे में क्या दावा कर रहा है ये पहले सुन लें, फिर उसके बाद इसका जवाब इसी की ज़बानी आप मुलाहिज़ा फरमाएंगे। देखें ये क्या कह रहा है अपने बारे में। हम मंगोलों की औलाद हैं, इनको पता नहीं है मंगोलों के हाथ लगे ने तो सारे बाबे मंगोलों ने वड्डे हुए ने, जितने औलिया अल्लाह ने, जो वो काफिर सन। औलिया अल्लाह की शान में इनकी ज़बान दराज़ी आपने सुन ली और अपने नसब पर भी इनको फ़ख्र करते हुए आपने सुन लिया है। अब इसका जवाब इसी की ज़बानी सुने कि अपनी जाहिली नसब पर फ़ख्र करने वाले के मुतालिक हदीस शरीफ में क्या आया है। ये ख़ुद मिर्ज़ा मंगोल ही बयान कर रहा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने जाहिली नसब पर फ़ख्र करे उसको कहो कि अपने बाप का उज़्वे तनासुल काट के, उसकी शर्मगाह काट के अपने मुंह में रख ले, और उसके आगे अल्फाज है, ये बात कनाए से मत करो, डायरेक्ट कहो। तो अब इंसाफ का तकाजा यही है कि अब इस मिर्ज़ा मंगोल को अपनी बयान करदा हदीस शरीफ पर अमल करते हुए
اس کام کو جلد سے جلد کر لیں۔ پھر اس کے بعد سامعین و ناظرین، غالباً آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی جس میں اس مرزا نے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں نہایت نازیبہ جملہ استعمال کیا، اور جب اس جملے کے متعلق اس سے پوچھ ہوئی تو اس سے صاف یہ مکر گیا۔ یہ ریسنٹلی جیسے ہم نے بھی ویڈیو بنائی ہے، پھر یہ جو آپ نے امام ابو حنیفہ کے حوالے سے بات کی تھی، کیا بات کی میں نے؟ نہیں، آپ نے کہا تھا کہ صحیح بھونک کے گئے، وہ الفاظ آپ نے یوز نہیں اس طرح نہیں، جب تک آپ کو پورے جملے نہیں یاد آپ کو سوال کرنے کا حق ہی ختم ہو جائے گا۔ جی میں نے بھونک کا لفظ نہیں بولا، میں نے کہا بکواس، ٹھیک ہے؟ رکو ذرا، صبر کرو، ابھی بتاتے ہیں تمہیں۔ ہاں، ملا علی قاری نے باقاعدہ دفاع کی ہے کہ ہمارا امام صحیح بھونک کے گیا تھا، کہ ہمارا امام صحیح بھونک کے گیا تھا، کہ ہمارا امام صحیح بھونک کے گیا تھا، کہ ہمارا امام صحیح بھونک کے گیا تھا۔ لیکن سامعین، مرزا کی بے غیرتی دیکھیں کہ علی الاعلان جھوٹ بول رہا ہے کہ میں نے ایسا کہا ہی نہیں ہے، بلکہ میں نے تو کچھ اور کہا ہے۔ سنیں ایک بار پھر۔ کیا بات کی میں نے؟ نہیں، آپ نے کہا تھا کہ صحیح بھونک کے گئے، وہ الفاظ آپ نے یوز نہیں اس طرح نہیں، جب تک آپ کو پورے جملے نہیں یاد آپ کو سوال کرنے کا حق ہی ختم ہو جائے گا۔ جی میں نے بھونک کا لفظ نہیں بولا، میں نے کہا بکواس۔ لعنت اللہ علی الکاذبین۔ دیکھیں سامعین، کیسے صاف اپنی باتوں سے مکر کر علی الاعلان مرزا محمد علی جہلومی نے جھوٹ بولا ہے، مگر اس مرزا کے اندھ بھکتوں کو، چاہے وہ ہمارے ملک میں ہو یا پڑوسی ملک میں، ان لوگوں کو یہ سب کہاں نظر آتا ہے؟ وہ لوگ تو بس یہ دیکھتے ہیں کہ ہر کسی کے خلاف جم کر یہ بکواس کرتا ہے اور خود دودھ کا دھلا بنا بیٹھا ہے۔ حالانکہ سامعین، یہ کتنا دودھ کا دھلا ہوا ہے، جب آپ ہماری اس کتاب کو پڑھیں گے تو اس کے سارے بھرم کھل جائیں گے اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ اپنے ہی بنائے ہوئے اصولوں میں کیسے الجھ کر اور جکڑ کر رہ گیا ہے۔ خیر، یہ تو ہوا پہلا حوالہ۔ اب سامعین و ناظرین، دوسرا حوالہ بھی ملاحظہ فرما لیں اور دیکھیں کیسے کرسچن کا نام لے کر کیسا گند پھیلانے کی ناپاک جسارت کی ہے، کوشش کی ہے۔ جب اس کی گرفت ہوئی تو پھر یہاں بھی جھوٹ بول کر نکل گیا اور انکار کر دیا کہ نہیں، میں نے ایسا نہیں بلکہ ایسا کہا تھا، حالانکہ یہاں بھی جھوٹ بول کر نکلنے کی ناکام کوشش کی ہے، جسے پکڑنے والوں نے اچھے سے پکڑا ہے۔ بہرحال دیکھیں آپ اس ویڈیو کو۔ دیکھیں، اگر ایک شخص کرسچن ہے تو وہ میرے نبی کو دجال سمجھ رہا ہے، لیکن مجھے قرآن اجازت دے رہا ہے کہ میں اس کی عورت کے ساتھ شادی کر سکتا ہوں اگر وہ کسی کرسچن کی بیٹی ہے۔ کس عورت کے ساتھ جو میرے نبی کو دجال سمجھتی ہے، اور اللہ مجھے اجازت دے رہا ہے کہ ان کی عورتوں سے تم نکاح کر سکتے ہو۔ انسانی تاریخ کا سب سے کامیاب ترین انسان، آج پلانٹ ارتھ پہ 6 ارب لوگ ان کو پیغمبر ہی نہیں مانتے، 2 ارب کرسچنز انہیں دجال کہتے ہیں، نعوذ باللہ کہتے ہیں، نعوذ باللہ۔ اور پچھلے دنوں میری جو ویڈیو انہوں نے آؤٹ آف کانٹیکسٹ کاٹی، وہ تو میں کرسچنز کی فیور میں بات کر رہا تھا کہ دیکھو اسلام میں ٹالرنس، کہ تم ہمارے پیغمبر کو نہیں مانتے، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے کہ کرسچن کی عورتوں کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے۔ ٹاپک یہ تھا، ٹاپک یہ نہیں تھا کہ یہ گالیاں دے رہے ہیں ہمارے پیغمبر کو۔ اور اس میں میں نے جملہ بولا کہ کرسچنز ہمارے پیغمبر کو نعوذ باللہ دجال سمجھتے ہیں، کہتے ہیں نہیں، میں نے بولا کہیں گے، کہتے ہیں نہیں، میں نے بولا کہیں گے، تو ان کے ساتھ کیا ہوگی؟ سمجھتے دجال کہتے ہیں، نعوذ باللہ، دجال کہتے ہیں، نعوذ باللہ، کہتے ہیں نہیں، میں نے بولا۔ لعنت اللہ علی الکاذبین ثم لعنت اللہ علی الکاذبین۔ اب سامعین و ناظرین، ایسے فتنہ عظیم کی گرفتاری ہونا یقیناً خوشی کی بات ہے۔ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے اعمال کا بدلہ جلد سے جلد دے دے اور امت مسلمہ کو اس فتنہ عظیم سے مکمل نجات عطا فرمائے۔ بس سامعین و ناظرین، اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو لائک کر دیجئے اور ساتھ میں ہیپ بھی کر دیجئے تاکہ ویڈیو وائرل ہو کر زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے اور لوگ اس مرزا منگول کے فتنے کو آسانی سے سمجھ سکیں۔